मेरा नाम काशिफ़ है और मेरा तल्लक पंजाब के शहर शेखुपुरा के नवाही इलाके से है, लेकिन वालिद साहब की नौकरी इस्लामाबाद में हो गई और मैं और मेरी फैमिली वहाँ शिफ्ट हो गए। ये इन दिनों की बात है जब मैं 12वीं के इम्तिहान देकर फ़ारग हुआ था और दोस्तों के साथ आवारागर्दी और नेट के इस्तेमाल के अलावा कोई और ख़ास काम नहीं था। हुआ कुछ यूँ कि मैंने शेखुपुरा अपने आबाई घर जाने का प्रोग्राम बनाया, जहाँ पे अब मेरी दादी और दादा, चचा और उनकी फैमिली के लोग रहते हैं। बड़े चचा की शादी हुई और सरकारी मुलाजम थे, वो फौत हो चुके थे। उनके 2 बच्चे हैं, बेटे की उम्र 16 साल है और बेटी 14 साल की है। और छोटे चचा की शादी नहीं हुई, वो भी नौकरी करते हैं और वो भी सरकारी मुलाजम हैं। जब मैं वहाँ शाम को पहुँचा तो बहुत गर्मी थी, जून का महीना चल रहा था। मुझे देखकर वहाँ सब खुश हुए। हम सब ने मिलकर खाना खाया और सोने की तैयारी करने लगे। और देहातों का माहौल यही होता है कि लोग खुले सहन या छत पर सोते हैं। छोटे चचा और बड़ी चचा का बेटा नीचे अपने कमरे में ही सोते थे। वैसे भी चचा के बेटे को रात देर तक टीवी देखने का शौक था। चची ने छत पर मेरी भी चारपाई लगा दी। मैं सफ़र की वजह से थका हुआ था और चारपाई पर लेट गया और कुछ ही देर में मेरी आंख लग गई। रात को जब सब सोए हुए थे, अचानक मुझे गर्मी की वजह से प्यास और गर्मी महसूस हुई और गर्मी और प्यास की शिद्दत से मेरी आंख खुल गई। साथ चारपाई पर चच्ची सोई हुई थी। जब वहाँ देखा तो उनकी चारपाई खाली थी। मैंने सोचा हो सकता है बाथरूम गई हों या प्यास लगने की वजह से पानी पीने के लिए गई हों। मैं चारपाई से उठा और छत पर बना हुआ एक कमरा था जिसमें पानी का कूलर पड़ा हुआ था, उस कमरे की तरफ चल पड़ा। जब मैं कमरे के दरवाजे पर पहुँचा तो दरवाज़ा बंद था, लेकिन दरवाजे के नीचे से हल्की सी रोशनी आ रही थी। मैं तो पहले हैरान हुआ, अगर चच्ची पानी पीने आई हैं तो दरवाज़ा बंद करके क्यों पानी पी रही हैं, और वो अंदर नहीं है तो फिर ये रोशनी किस चीज़ की है। मैंने दरवाजे को हल्का सा पुश करके खोलने की कोशिश की तो वो अंदर से लॉक था। मैं अभी ही सोच में था कि मुझे अंदर से किसी के दरवाजे की तरफ चलकर आने की आवाज़ आई। मैं जल्दी में यहाँ वहाँ देखा। मुझे कमरे के साथ बाहर वाली साइड पे एक डब्बा नज़र आया। उसकी बैक साइड पे कोई 2 से 3 फुट जगह खाली थी। मैं जल्दी से वहाँ जाकर छुप गया। कुछ ही मिनटों के बाद हल्का सा दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई और कोई बाहर निकला और इधर उधर देख के सीधा डब्बे के साथ बनी हुई क्यारी की तरफ आने लगा। मैंने गौर से देखा तो मुझे चाची दिखाई दी जो कि क्यारी की तरफ आ रही थी और मैं क्यारी के साथ बने हुए डब्बे को, जो कि 4 से 5 फुट ऊंचा था, उसके पीछे पाँव के बल बैठा ये मंजर देख रहा था। लेकिन मुझे वहाँ कोई देख नहीं सकता था, लेकिन मुझे चांद की रोशनी में साफ नज़र आ रहा था। जब चच्ची क्यारी के करीब पहुँच गई तो मैंने देखा कि चच्ची ने वहाँ से कोई चीज़ उठाई और दोबारा उसी कमरे की तरफ वापस चली गई। मैं उनके जाने की कोई 2 मिनट बाद चुपके से वहाँ से निकला और कमरे की तरफ गया, और अब के बाद दरवाज़ा हल्का सा खुला हुआ था, लेकिन हल्की सी रोशनी आ रही थी। मैंने आहिस्ता से थोड़ा दरवाजे को पुश किया और सिर्फ आधा सा ही अंदर करके झांका तो थोड़ा अंधेरा होने के बावजूद अंदर का जो मंजर देखा वो मेरे होश ही उड़ा देने के लिए काफ़ी था। अंदर चच्ची लेफ़्ट साइड पे एक कोने में एक चारपाई के ऊपर बैठी हुई थी और ख़ुद से खेल रही थी। यह नज़ारा देखकर मैं होश खो बैठा और जब 8 से 10 मिनट के बाद मैं तसव्वुरात की दुनिया से वापस आ गया और जब आंखें खोली तो मेरे पाँव तले ज़मीन निकल गई। जब मैंने आंखें खोली तो देखा चच्ची का रंग उड़ा हुआ था और उनकी नज़र मेरे चेहरे पर थी, और मैं अभी खौफ और शर्मिंदगी की ही सोच में था कि चच्ची की आवाज़ मेरे कानों तक पहुंची। काशी, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो मैं बगैर चच्ची की तरफ देखे तेज़ी से चलता हुआ सीढ़ियाँ उतरता हुआ नीचे रूम में जाकर अंदर से लॉक लगा लिया और खौफ और शर्मिंदगी से सोचने लगा कि अब आगे क्या होगा, मैं चच्ची का सामना कैसे करूँगा। उन्होंने किसी को बता दिया तो अब्बू की मार और ख़ासकर सबसे छोटे चचा के बारे में सोचकर ही मैं डर रहा था। मेरे छोटे चचा सख्त तबीयत के मालिक थे और मैंने बचपन में उनसे बहुत दफ़ा मार खाई थी। मैं वहाँ निसफ घंटे तक बैठा रहा और सोचता रहा और फिर हिम्मत करके उठा, मुंह हाथ धोया और दबे पाँव चलता हुआ छत पे आ गया और पहले चच्ची की चारपाई देखी तो वो दूसरी तरफ मुंह करके लेटी हुई थी। मैं चुपके से आकर बगैर कोई आवाज़ किए अपनी चारपाई पे लेट गया और सुबह का इंतज़ार करते करते ना जाने कब आँख लग गई और सो गया। सुबह कोई 9 बजे का वक़्त था जब चच्ची की बेटी ने मुझे आके जगाया कि काशी उठो, दद्दी और अम्मी नीचे नाश्ते के लिए बुला रही हैं। मैं आंखें मलता हुआ उठा और सीधा बाथरूम में घुस गया और नहा धो के नाश्ते के लिए सबके साथ बैठ गया। दादी और बच्चे भी नाश्ता कर रहे थे। छोटे चचा अखबार पढ़ रहे थे और साथ साथ नाश्ता भी कर रहे थे
اور چچی کچن سے چیزیں لا کر ناشتہ لگا رہی تھی۔ میں چوری چوری چچی کی طرف ہی دیکھ رہا تھا۔ جب ناشتہ لگ گیا تو چچی بھی آ کر ناشتہ کرنے لگی۔ جب میری اور چچی کی نظریں ملی تو ہم دونوں نے نظریں چرا لی۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے نظریں نہیں ملا پا رہے تھے۔ میں بار بار چچی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اچانک چچی نے مجھے قہر آلود نظر سے دیکھا تو میں ڈر گیا اور منہ نیچے کر کے ناشتہ کرنے لگا، اور ایک عجیب سا خوف تھا دل میں کہ چچی نے ناشتے کے بعد اگر چچا کو بتا دیا تو میری خیر نہیں ہے۔ آج ہی اس سوچ میں نوالا حلق سے مشکل سے اتر رہا تھا۔ انہی سوچوں میں گم تھا کہ چچا بولے، بچوں بیگ اٹھا لو، اسکول جانے کا وقت ہو گیا ہے، اور مجھے کہا، کاشی بیٹا شام کے ڈیوٹی کے بعد تم سے باتیں کریں گے۔ میں نے بس اتنا ہی کہا، جی چچا، اور وہ چند منٹ کے بعد بچوں کے ساتھ چلے گئے۔ ددی اپنے کمرے میں چلی گئی اور چچے نے برتن اٹھا کر کچن میں رکھنے شروع کر دیے۔ میں بھی چپکے سے اٹھا ٹی وی والے کمرے میں بیٹھ کے ٹی وی دیکھنے لگا۔ ٹی وی میں خاص دل نہیں لگ رہا تھا۔ بار بار ایک ہی بات دماغ میں آ رہی تھی کہ ابھی تک چچی نے چچا کو رات والی بات نہیں بتائی، لیکن وہ چچا کو کسی بھی ٹائم بتا دیں گی تو پھر کیا ہوگا؟ بس یہی خوف مجھے کھائے جا رہا تھا۔ کچن میں سے چچی کے برتن دھونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ پھر کچھ دیر بعد میں نے دیکھا کہ چچی پورے گھر میں جھاڑو دینے لگی، پہلے صحن میں، پھر باقی کمروں میں۔ جب ٹی وی والے کمرے میں آئی اور مجھے تھوڑا روکے سے انداز میں بولا کہ کاشی باہر جاؤ، مجھے کمرہ صاف کرنے دو، صفائی کے بعد بیٹھ کے ٹی وی دیکھ لینا۔ میں خاموشی سے اٹھا باہر صحن میں پڑی ہوئی چارپائی پہ آ کے بیٹھ گیا، اور پھر کچھ دیر بعد دیکھا چچی ٹی وی والے کمرے سے صفائی کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی، اور میں پھر ٹی وی والے کمرے میں آ کر بیٹھ گیا اور ٹی وی دگا لیا، لیکن دماغ کہیں اور تھا۔ تھوڑی دیر بعد کمرے کی کھڑکی سے دیکھا کہ چچی اپنے کمرے سے نکل کر دوسرے روم کی طرف جا رہی ہیں، اور روم میں اندر داخل ہو کر اندر سے دروازہ لاک ہونے کی آواز آئی۔ میرے دماغ میں پھر شیطان نے دستک دی اور میں رات والے واقعے کے بارے میں سوچنے لگا۔ اچانک میں نے وہاں سے اٹھا اور اس روم کی طرف چلنے لگا، اور روم کے دروازے کے پاس پہنچ کر دروازے کو دیکھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن دروازہ لوہے کا بنا ہوا تھا اور اس میں کوئی خاص ایسی جگہ نہ تھی جس سے اندر دیکھا جا سکتا۔ اندر دیکھنے کے لیے جگہ تلاش کر رہا تھا۔ ایک دم مجھے یہاں دروازے کا لاک تھا، اس کے بالکل نیچے چھوٹا سا سوراخ نظر آیا۔ میں نے فوراً وہاں آنکھ لگائی اور اندر دیکھا تو اندر کا منظر دیکھ کر ہوش ہی کھو گئے کہ چچی پھر سے کھیل رہی تھی۔ اس نظارے میں مگن تھا کہ چچی نے بیٹھ کی اور ان کا منہ تو پہلے ہی دروازے کی طرف تھا، اور مجھے یوں لگا کہ انہوں نے مجھے سوراخ سے دیکھتے ہوئے دیکھ لیا ہے۔ وہ اس وقت بالکل سوراخ کی طرف دیکھ رہی تھی۔ میری تو اس وقت پھٹ کے ہاتھ میں آ گئی اور میں وہاں سے بھاگتا ہوا دادی کے ساتھ والے کمرے میں جا کے دروازہ بند کر کے بیٹھ گیا اور خوف سے پاگل ہو گیا، اور سوچنے لگا، یہ میں نے پھر کیا غلطی کر دی؟ تو میری خیر نہیں۔ آج چچی ضرور چچا کو بتا کے رہیں گی اور میری آج شامت آئے گی۔ میں اسی ہی کشمکش میں بیٹھا سوچ رہا تھا کہ آگے کیا ہوگا میرے ساتھ۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجھے اس روم کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی، اور پھر کسی کے قدموں کی آواز آہستہ آہستہ میرے کانوں میں گونجنے لگی، اور وہ آواز جس کمرے میں بیٹھا ہوا تھا اس کے نزدیک آتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، اور میرے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی۔ جیسے ہی وہ آواز کمرے کے پاس پہنچی تو میں خوف سے کانپنے لگا، لیکن پھر مجھے ساتھ والے کمرے کے دروازے کے بند ہونے کی آواز تھی، اور تھوڑی سی خاموشی ہو گئی۔ ساتھ والا کمرہ چچی کا اپنا بیڈ روم تھا۔ میں نے ہمت کی اور آہستہ سے چلتے ہوئے کمرے کے دروازے کا لاک کھولا جس میں بیٹھا ہوا تھا، اور تھوڑا سا کھول کے باہر دیکھا تو ساتھ والا کمرہ بند تھا۔ میں تھوڑا سا سکون میں آیا اور واپس دروازہ بند کر کے کمرے میں آ کر بیٹھ گیا اور دروازہ لاک نہیں کیا، اور چارپائی پہ بیٹھ کے سوچنے لگا کہ اگر چچی مجھ سے خود بات کرتی ہیں تو آگے سے کیا جواب دوں گا؟ اگر وہ شام کو چچا کو بتا دے گی تو کیسے بچوں گا؟ میں انہی سوچوں میں گمسم بیٹھا تھا، اور کوئی نصف گھنٹے کے بعد یکدم مجھے میرے کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی، اور میں نے منہ اٹھا کے دیکھا تو سامنے دروازے پہ چچی تھی، اور ان کو دیکھ کر میرا رنگ پیلا ہو گیا۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی اور دروازہ بند کر دیا، اور چلتی ہوئی میں جس چارپائی پر بیٹھا تھا اس کے سامنے والی چارپائی پر آ کر بیٹھ گئی، اور تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو کے بیٹھ گئی۔ میں خوف سے ان کے ساتھ آنکھیں نہیں ملا سکتا تھا، اس لیے میں نے منہ نیچا کر کے بیٹھا رہا۔ کوئی 5 منٹ کی خاموشی کے بعد چچی کی آواز میرے کانوں میں گونجی۔ انہوں نے کہا، کاشی تم آخر ایسا کیوں کر رہے ہو؟ شرم نہیں آتی؟ تم رات کو بھی بغیر اجازت میرے کمرے میں آ گئے، اور آج دوسرے روم میں بھی یہی حرکت کی۔ میں تمہاری چاچی ہوں اور تم مجھ پر گندی نظر رکھتے ہو۔
मैं बस उनकी बातें सुन रहा था, लेकिन आगे से जवाब देने की हिम्मत मुझ में नहीं थी। उन्होंने फिर सख्त लहजे में कहा, जवाब दो, आगे से बोलते क्यों नहीं? मैं अब उनकी क्या जवाब देता? गलती मेरी अपनी थी। फिर जब चची बोली, आज मैं तुम्हारे चचा को शाम को बताऊंगी कि तुम अच्छे नहीं हो, वो तुम्हारे दिमाग से ये ख्याल निकाल सके। उनकी बात सुनकर मैं डर गया और मैं फ़ौरन उठा और चची के पाँव में गिर गया और उनसे माफ़ी मांगने लगा और उनसे माफ़ी की भीख मांगने लगा और दोबारा से ऐसी हरकत ना करने की तौबा करने लगा और बार बार उनसे कहने लगा, चची मुझे माफ़ कर दें, चचा को ना बताएं, मैं दोबारा कभी नहीं करूँगा। थोड़ी देर बाद चची को मुझ पर रहम आ गया। उन्होंने कहा, मैं आज तुम्हें माफ़ कर रही हूँ और चचा से बात नहीं करूँगी, लेकिन आइंदा ऐसी हरकत हुई तो याद रखना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मेरी जान में जान आई और मैंने कहा, चची मैं वादा करता हूँ आइंदा कभी ऐसा नहीं होगा। और फिर उठकर वो बाहर चली गई। मैं चारपाई पर लेट गया और सोचने लगा, चल काशी बेटा, आज तो बचत हो गई, आगे से मेहताब रहना होगा। फिर इस तरह ही कुछ दिन गुजर गए और मैं भी नॉर्मल हो गया और चची से भी बातचीत होती रही और चचा और बाकी सब घर वालों से भी उठना बैठना चलता रहा। फिर एक दिन दोपहर के वक्त दादी अपने कमरे में थी और चचा भी घर का काम ख़त्म करके अपने कमरे में आराम कर रही थी और बच्चे 3 बजे घर आते थे और चचा 5 बजे आते थे। मुझे ख्याल आया सब अपने कमरों में है और टाइम भी फ्री है और मैं अपना जैतून का तेल भी साथ लेकर आया हुआ था। मैंने बैग से तेल की शीशी निकाली और चची के साथ वाले कमरा उसमें ही दरवाज़ा बंद करके अपनी चारपाई पर बैठ गया और तेल से अपने बदन की मालिश करने लगा और मालिश में मशगूल हो गया। मैं अपनी मालिश में इतना मशगूल था कि मुझे कोई खबर नहीं कि कब कमरे का दरवाज़ा खुला, जो कि मुझे लॉक करना ही भूल गया था। कब से चाची मुझे मालिश करती हुई देख रही थी और जैसे ही चाची की नज़र मेरी नज़र से मिली, वो यकदम दरवाज़ा बंद करके अपने कमरे में चली गई। मुझे उनके कमरे का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई और मैं होश में आ गया। मैं जल्दी से भागता हुआ चची के दरवाजे को कांपते हुए हाथ से दस्तक दी तो अंदर से हल्की सी आवाज़ आई, कौन है? मैंने कहा, चची मैं हूँ। वो थोड़ा ऊंची आवाज़ में बोली, अभी तुम जाओ, मुझे तुमसे अभी कोई बात नहीं करनी। मैं दोबारा उदास लहजे में, चची बस एक दफ़ा मेरी बात सुन ले। थोड़ी खामोशी के बाद आवाज़ आई, आ जाओ। मैंने डरते हुए दरवाज़ा खोला, नज़रें झुकाए हुए अंदर दाखिल हुआ तो चाची ने कहा, दरवाज़ा बंद कर दो। मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया तो उन्होंने कहा, यहाँ आओ, बैठो। मैं डरते हुए बेड पे दूसरे किनारे पे जाकर खड़ा हो गया। वो फिर बोली, बैठ जाओ। मैं चुप करके बैठ गया और ख़ामोश हो गया। उन्होंने कहा, बोलो क्या कहना है? मैंने मस्कीन सी शक्ल बना के और आहिस्ता सी आवाज़ में कहा, चची मुझे माफ़ कर दें, मुझसे गलती हो गई। तो वो आगे से बोली, काशी मुझे समझ नहीं आती कि तुम्हारे साथ मसला क्या है। तुम जब से आए हो अजीब सी हरकतें कर रहे हो। बेटा ये सब कुछ ठीक नहीं है, अगर तुम्हारे चचा को पता चल गया तो तुम्हारी शामत आ जाएगी। मैं खामोशी से बैठा उनकी बातें सुन रहा था। दोबारा उन्होंने कहा, काशी तुम ये सब करते क्यों हो? कुछ तो अपना ख्याल करो। जो तुम हरकत अभी कर रहे थे ये तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। तुम क्यों नहीं समझते? मैंने बहुत हल्की सी आवाज़ में कहा, मैं क्या करूं? चची ने फ़ौरन कहा, तुमने। मैं मज़ीद डर गया। चची बोली, बेटा ये सब कुछ ठीक नहीं है, तुम समझते क्यों नहीं हो? उन्होंने ये कहा, ये सब छोड़ दो। मैंने कहा, चची मैं कोशिश करूँगा दोबारा ना करूँ, लेकिन आप किसी को ना बताएं। उन्होंने कहा, ठीक है, तुम दोबारा नहीं करोगे तो मैं किसी से बात नहीं करूँगी। मैंने कहा, शुक्र है। मैं उठकर बाहर चला गया और जाकर टीवी वाले कमरे में बैठकर टीवी देखने लगा। उस दिन फिर कुछ बातचीत ना हुई। चचा के साथ रात बातें होती रही। वो पढ़ाई के मतलब पूछते रहे और मैं रात को सोने तक चाची से कतराता रहा और दिन गुजर गया। अगले दिन मैं सुबह उठा और नाश्ता किया, अपने अपने कामों में लग गए। मैं टीवी वाले कमरे में जाकर टीवी देखने लगा। मैं टीवी देख रहा था कि कोई 2 घंटे बाद चची अपना काम करके टीवी वाले कमरे में आई। उस वक़्त कोई 10:30 का टाइम था और आकर बोली, काशी बेटा ये पैसे लो और बाज़ार से जाकर दिन को पकाने के लिए सब्ज़ी ले आओ। और मुझे पैसे देकर जाने लगी तो दरवाजे के पास पहुंचकर दोबारा बोली, घर की चाबी किचन के दरवाजे के साथ किल पर लटकी हुई है, जाते हुए ले जाना। हो सकता है जब तुम वापस आओ मैं बाथरूम में हूँ तो तुम दरवाज़ा खुद ही बाहर से खोल के अंदर आ जाना। मैंने कहा, जी ठीक है, और अपने कमरे में चली गई और मैं वहाँ से उठा, चाबी ली और बाहर की तरफ निकल गया। यहाँ आपको बताता चलूँ कि बाज़ार हमारे घर से तकरीबन 1 किलोमीटर दूर था। आने और जाने में सब्ज़ी खरीदने में तकरीबन 2 घंटे लगने थे और मैं पैदल ही चलने का सोचा और टाइम भी गुजर जाना था और बाज़ार की तरफ निकल गया। मैं घर से कोई थोड़ी दूर ही आया था कि मेरे पीछे से मोटर बाइक आई
اور میرے پاس آ کر رکی۔ میں نے غور کیا تو وہ ہمارا ہمسایہ تھا۔ ندیم چچا مجھے دیکھ کر رک گئے اور مجھ سے بولے، کاشی بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ میں نے کہا چچا بازار جا رہا ہوں سبزی لینے۔ تو وہ آگے سے بولے، آؤ بیٹا بیٹھو، میں بھی بازار ہی جا رہا ہوں، میڈیکل سٹور سے دوائی لینی تھی۔ میں ان کے ساتھ بیٹھ گیا اور ہم بازار چلے گئے۔ وہاں سے میں نے سبزی لی اور چچا نے بھی دوائی لی اور ہم کوئی تقریباً 30 منٹ میں ہی واپس آ گئے اور انہوں نے مجھے میرے گھر کے سامنے اتارا۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور وہ اپنے گھر چلے گئے۔ میں اپنے دروازے پہ کھڑا اور گھنٹی دینے لگا تو مجھے یاد آیا کہ میرے پاس چابی جو ہے وہ ویسے بھی چچی باتھ روم میں نہا رہی ہوگی۔ میں نے سبزی کا تھیلا نیچے رکھا اور جیب سے چابی نکال کر دروازہ کھولا اور سبزی کا تھیلا اٹھا کر اندر داخل ہو گیا۔ جب میں اندر داخل ہوا تو صحن میں مجھے موٹر بائک کھڑی نظر آئی۔ میں نے غور کیا تو حیران ہوا، چچا کی موٹر بائک تو یہ نہیں، اور وہ اس ٹائم گھر نہیں ہو سکتے، وہ تو ڈیوٹی پہ گئے ہوئے تھے اور وہ شام کے 5 بجے آتے تھے۔ تو یہ کس کی موٹر بائک ہے؟ خیر میں نے دروازہ بند کیا اور سبزی والا تھیلا اٹھا کے کچن میں رکھا اور چابی بھی کیل کے ساتھ دوبارہ لٹکا دی اور کچن میں رکھی فریج میں سے ٹھنڈا پانی پیا اور پھر ٹی وی والے کمرے کی طرف چل پڑا۔ جب میں کچن سے نکل کر چچی کا کمرہ جو چچی کے کچن کے ساتھ بنا ہوا تھا وہاں سے گزرا تو مجھے ان کے کمرے کے دروازے کے پاس سے عجیب سی ہلکی ہلکی آوازیں آ رہی تھی۔ میں چونک گیا اور سائڈ پہ ہٹ کر کھڑا ہو کر سوچنے لگا کہ یہ کس کی آوازیں ہیں۔ میں نے دیکھا دروازہ بھی بند ہے۔ میں نے آہستہ سے دروازے کا ہینڈل گھما کر کھولنے کی کوشش کی تو مایوس ہوا، دروازہ اندر سے لاک تھا۔ میں ڈر بھی رہا تھا اور سوچ بھی رہا تھا کہ اندر کیسے دیکھوں کہ اندر سے کس چیز کی آوازیں آ رہی ہے۔ پھر میں کمرے کی کھڑکی طرف لپکا کہ ہو سکتا ہے وہاں سے اندر دیکھ سکوں۔ جب میں نے کھڑکی کے پاس دیکھا تو مجھے کھڑکی کے دوسرے کونے سے پردہ تھوڑا سا ہٹا ہوا نظر آیا۔ میں نے بہت احتیاط سے اندر دیکھنے کی کوشش کی۔ اب کی دفعہ میں کوئی رسک نہیں لینا چاہتا تھا۔ جیسے ہی میں نے اس جگہ سے اندر دیکھا تو اندر کا منظر دیکھ کر میں اپنے حواس کھو بیٹھا، کیونکہ اندر کا منظر میرے لیے دل دہلانے کے لیے کافی تھا۔ اندر میں نے دیکھا سامنے صوفے پر چچی کا کزن ماموں کا بیٹا شوکت، جو کہ شیخو پورہ میں سرکاری اسکول کا استاد ہے، وہ صوفے پر بیٹھا ہوا اور چچی ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔